सऊदी अरेबिया ने जो आपके साथ किया है ना, जिधर उन्होंने आपको कहा है, पब्लिकली प्रिंट करके दुनिया के सामने आपको बताया है और कहा है कि अगर तुम बच्चू जब हम पैसे मांगते हो पैसे नहीं देगो तो 4 दिन में अगर नहीं दोगे तो वो तुम्हारे चीजें जो मुल्क के बाहर है वो जब्त हो जाएंगे। आप यकीन करें कि टेक्निकली उसका मतलब ये है कि जो हमारा पाकिस्तान की चीजें हैं, अगर 4 दिन में इसको, ये जब MBS पैसे मांगेगा, इसको अगर हम ना दें या देरी हो जाए तो हम अग्री कर गए। इतनी शर्मनाक बात है कि वो भरोसा नहीं है उसमें। हालांकि नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सऊदी अरब ने तो जो पाकिस्तान के साथ किया है वो किया है, लेकिन पाकिस्तान दूसरे देशों के साथ क्या कर रहा है, उनके नागरिकों के साथ क्या कर रहा है, ये एक बड़ा सवाल है। दोस्तों, श्रीलंका का एक इंसान जो पाकिस्तान की किसी कंपनी में जनरल मैनेजर की पोस्ट पे था, ये बहुत इल्ज़ाम लगाते हैं दोस्तों इंडिया के ऊपर कि हम यहाँ पे मॉब लिंचिंग होती है। वहाँ पे एक बहुत बड़े हुजूम ने, एक मॉब ने एक इंसान को लिंच किया, उसको जिंदा जला दिया, और इन लोगों को उसके बाद भी शर्म नहीं आती है। ये लोग मतलब पता नहीं भैया दुनिया का कौन सा इस्लाम पाकिस्तान फॉलो करता है। मैंने तो नहीं सुना किसी इस्लाम में कि लोगों को जिंदा जलाया जाता हो। तो ये हालत है इनके देश की। गृह युद्ध हो सकता है दोस्तों इस देश में। चलिए शुरू नाज़रीन, एक के बाद एक ऐसा वाकया हो जाता है कि सर शर्म से झुक जाता है। बार बार हम ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि आखिर हम किस तरह के माशरे में जिंदगी गुजार रहे हैं। क्या वाकई हम हैवान बनते जा रहे हैं? क्या लेगेसी है जो हम आने वाली जनरेशन को मुंतकिल करके जाएंगे? आखिर हम क्या तालीम दे रहे हैं? हमारे माशरे में बढ़ता हुआ अदम बर्दाश्त, गुस्सा, जुल्म, ये कहाँ जाकर रुकेगा? पेश आया है जहां पर एक श्रीलंकन जनरल मैनेजर कंपनी का जो था, उसको पकड़कर मुश्तिल हुजूम ने न सिर्फ ज़दोकोब किया, उसकी जान ले ली, बल्कि उसकी लाश तक की बेहुरमती की गई। अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि इसकी वीडियोस वायरल हुई और लोग उसके साथ सेल्फियां बना रहे थे। कोई बचाने की कोशिश नहीं कर रहा था, बल्कि सब मारने वालों में ही शामिल नजर आ रहे थे। तो ये कि मैं तो ये वीडियो देख भी नहीं सकती, और जिस किस्म का बेईमाना तशद्दुद किया गया। लेकिन ये कोई ऐसा पहला वाकया नहीं। हम एक तसलसल में देखते हैं कि कुछ अरसे बाद कोई ना कोई ऐसा वाकया रूनुमा हो जाता है। आपको क्या वजह नजर आ रही है, क्यों इस तरह हो रहा है? एक ऐसा आदमी जो यहाँ रोजगार के लिए आया हुआ था, और उस खित्ते में कि आप अगर इसको जाने कि सियालकोट और इसके इर्द गिर्द जो छोटे शहर हैं, वहाँ से बहुत सारी दुनिया बैरून मुल्क मुकीम, और जो खुद वहाँ पे जाके ओवरसीज बन के कमाते हैं, अपने रोजगार कमाते हैं, वहीं उनके शहर में आज ये हुआ कि रोजगार के लिए एक आए हुए शख्स को जिस तरह से कत्ल कर दिया गया, मार दिया गया, उसकी जान ले ली गई। देखिए, मामला ये है कि आपने ये पूछा कि ये क्यों हुआ, तो उसकी बुनियादी वजह मेरे नज़दीक 2 हैं। सबसे पहली वजह कानून की बालादस्ती ना होना, और दूसरी वजह तालीम की कमी। अच्छा, अब मुझे आप ये बताएं, कानून की बालादस्ती होती, मैं क्यों तालीम से भी ऊपर कानून की बालादस्ती की बात कर रहा हूँ, कि अगर कानून की बालादस्ती होती, लोगों को ये पता होता कि अगर हमने इस तरह का कोई काम किया तो हमें उसकी सज़ा मिलेगी, तो आज ये मॉब जो है इस तरह से कभी भी हरकत ना करता। ऐसी मुझे बताएं, कौन सा इस्लाम हमें इस तरह का दर्स देता है? कौन सा मज़हब हमें इस बात की तलकीन करता है? इस्लाम तो एक रवादारी का मज़हब है। इस्लाम तो हमें ये सिखाता है कि आपने अपने दुश्मनों के साथ भी किस तरह का सलूक करना। तो मैं इस हवाले से ये समझता हूँ कि आज का जो ये वाक़या है, शायद अल्लाह करे कि अब ही हुकूमत वक्त इससे कोई सबक सीख। क्या ये गवर्नमेंट की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है होल एंड सोल के जी इस तरह के वाक़यात रोके, या हम लोगों को भी ये देखना होगा कि हम लोग क्या तरबियत कर रहे हैं, हमारा माशरा क्या जानवर बन गया है, कैसे हम लोग यहाँ पर जिंदा रहेंगे? क्या कत्ल हुई है, कोई कानून नहीं है, कोई कानून नहीं है पुलिस वाले को कि वो ऐसे कत्ल या आफ्टरमाथ ऑफ ऐसे कत्ल को देखे और कोई रिस्पॉन्स ना हो। आई एम सो सैड। लगता है कि ये मुल्क को हम अभी तक नहीं पहचानते हैं। महंगाई जोरों पर है, आवाम परेशान है, लेकिन वज़रा की जानिब से वही तसल्लियाँ दी जा रही हैं कि जनाब घबराना नहीं है, अब आप ना घबराएं, बस
کچھ اور وقت یہی کرتے کرتے ویسے 3.5 سال ہو گئے ہیں اور ابھی بھی جو موجودہ وزیر خزانہ وہ ایسا ہی کچھ کہہ رہے ہیں. کام نہیں ہے نا. نہ آپ انٹرسٹ ریٹ سیٹ کر سکتے ہیں, نہ آپ ایکسچینج ریٹ سیٹ کر سکتے ہیں, نہ آپ منی سپلائی کو ڈیٹرمن کر سکتے ہیں, نہ آپ انفلیشن کو کر سکتے ہیں, نہ آپ قرض لے سکتے ہیں. یہ سب تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا گورنر کے ہاتھ میں ابھی آ گیا ہے. تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کر کیا سکتے ہیں. تسلی دے سکتے ہیں, وہی دے رہے تھے. اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے پاس تو پیسے ہے ہی نہیں خرچنے کے لیے نا. جب ڈیفنس, انٹرسٹ, ایڈمنسٹریشن اور باقی چھوٹی چیزیں وہ ختم ہو جاتے ہیں تو آپ خالی ہاتھ ہو جاتے ہیں. اور جو بھی بچتا ہے آپ وہ 18th امینڈمنٹ پروونس لے جاتی ہے ایجوکیشن اور ہیلتھ پہ. آپ کو تو میرے خیال میں سمپلی ایک پبلک ریلیشنز آفیسر بن جانا چاہیے منسٹری آف فائنانس کا, اس لیے آپ کے پاس واقعی ہی ہیز نو پاور. مگر اگر ہماری بات تو وہ نہیں مانے گا, پی آر او نہیں بنے گا. تو اگر آپ کے سوال پہ میں اگر آپ مجھے دیں, سعودی عربیہ نے جو آپ کے ساتھ کیا ہے نا, جس انہوں نے آپ کو کہا ہے پبلکلی پرنٹ کر کے دنیا کے سامنے آپ کو بتایا ہے اور کہا ہے کہ اگر تم بچو, جب ہم پیسے مانگتے ہو پیسے نہیں دے گو تو 4 دن میں اگر نہیں دو گے تو وہ تمہارے چیزیں جو ملک کے باہر ہیں وہ ضبط ہو جائیں گے. آپ یقین کریں کہ ٹیکنیکلی اس کا مسئلہ یہ ہے کہ جو ہمارا پاکستان کے چیزیں ہیں اگر 4 دن میں اس کو, یہ جب MBS پیسے مانگے گا اس کو اگر ہم نہ دیں یا دیری ہو جائے تو ہم اگری کر گئے ہیں. اتنی شرمناک بات ہے کہ وہ بھروسہ نہیں ہے اس میں, حالانکہ ہم نے کبھی ڈیفالٹ نہیں کیا ہے. پاکستان has never defaulted on a debt. تو آپ کیوں یہ شرط لگا رہے ہیں کہ اگر 4 دن میں نہ دیں تو ہم جا کے آپ کے وہ چیزیں جو آپ اون کرتے ہیں ضبط, کیا آپ ایمبیسی پہ چلے جائیں گے؟ ایک بیلف کو لے کے, ایک وارنٹ لے کے آپ ایمبیسی آف پاکستان چلے جائیں گے, کہیں گے نکلو ادھر سے, یہ سعودی ہو گیا ہے ابھی, اس لیے کہ آپ کے گورنمنٹ نے. ہاں لیکن لاسٹ ٹائم بھی پھر ہم نے چائنا سے ہی لے کے پیسے ویسے دیے تھے. بات وہی آ جاتی ہے کہ پھر قرضدار کی کوئی, قرض لینے والے کی تو کوئی عزت نہیں ہوتی. نہیں, یہ کوئی بات ہے پبلش کرنے کا, یہ کوئی چھاپنے کی بات ہے؟ معاف کریے, گورنر پنجاب کی اگر بات کر لیں تو انہوں نے جناب کھلے عام IMF کا جو معاملہ ہے اس کو شاید مورد الزام ٹھہرایا کہ جناب اس کی وجہ سے ہم بالکل کس کے اور پھنس کے رہ گئے. دیکھیے IMF نے کیا کیا ہے, IMF نے خود تو آپ کو باندھا ہی ہے نا. جس طرح سے گورنر چودھری سرور صاحب فرما رہے تھے کہ سب کچھ لکھوا لیا. دوسری بات سن لیں, IMF نے کیا کیا, سعودی عرب نے آپ کو جو $3 ارب کا معاہدہ کیا ہے, آپ کو حیرت ہوگی کہ ماضی میں اس کی مثال نہیں ملتی. اتنی مشکل شرائط اس میں. اگر آپ دیکھیں کہ ایک شرط یہ ہے کہ جناب اگر آپ نے IMF کو چھوڑا تو آپ ڈیفالٹ کر جائیں گے. اگر آپ نے 72 گھنٹے کے نوٹس پہ, جب چاہے سعودیہ 72 گھنٹے کے نوٹس پہ یہ آپ سے پیسے واپس مانگ سکتا ہے. اگر آپ, ہاں جی, اگر آپ نے قسط نہیں دی تو آپ ڈیفالٹ کر جائیں گے. اگر آپ نے سود کی قسط نہیں دی پھر بھی آپ ڈیفالٹ کر جائیں گے. یعنی IMF کر یہ رہا ہے کہ ایک ایسا چکر بھی اس نے بنا دیا کہ ہر طرح سے آپ کو اس میں جکڑنے کی کوشش کر رہا ہے. اب معاملات یہ ہوتے ہیں کہ آپ کی مجبوری ہے, آپ کے پاس کیونکہ ہے نہیں. اب جو گیوننگ سائیڈ پہ ہے اس کی مرضی تو اپنی چلے گی نا.